अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूँ अस्मा मुस्तफ़ा ख़ान और आज सवाल हम ये पूछ रहे हैं कि क्या शादियाँ करने का जो रिवायती अंदाज़ चले आ रहा है बहुत अरसे से, बहुत सालों से, क्या वही सही अंदाज़ है? ये सवाल ना सिर्फ हमें अपने आप से पूछना चाहिए बल्कि शायद अपने माशरे से भी पूछना चाहिए, क्योंकि बहुत दफ़ा हम वो काम करते हैं जो माशरा कर रहा होता है, वही रिवायत की खातिर, ट्रेडिशन की खातिर, और हमें लगता है कि इस रिवायत को तोड़ना बहुत गलत हो जाएगा। चाहे उस रिवायत के पीछे हमारी जेब खट जाए, हमारा हमारी पैर जो है वो हमारी चादर से बाहर चले जाएं, लेकिन रिवायत के ख़िलाफ़ जाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। आजकल शादियों का सीज़न है, आपके घर बहुत सारे इनविटेशन कार्ड्स आ रहे होंगे, हर वीकेंड आपको किसी ना किसी शादी पे जाना पड़ रहा होगा, और इन शादियों पे अमूमन ये गुफ्तगू होती है कि जोड़ा किसका बेहतर था, मेहंदी कौन सी बेहतर थी, मेकअप किसका बेहतर था, कौन सी शादी ज़्यादा शाहाना अंदाज़ में हुई, कौन सी कम शाहाना अंदाज़ में हुई। मगर मुझे लगता है बीच में जो रह जाती है बात, वो बात होती है खुशी की। जिसकी शादी हो रही है उसको खुशी किस चीज़ से मिलती है, और क्या वो चीज़ उसके काबू में है, क्या वो चीज़ उसके वो ज़राए जिस ज़राए से उसको खुशी मिलती है, अगर वो ज़राए उसके काबू में है तो क्या उसको अपनी खुशी एक्सरसाइज करने का हक दिया जाता है? एट द एंड ऑफ द डे सबसे बड़ा दिन तो उन्हीं का है ना, जो दूल्हा दुल्हन है। लेकिन हमने अमूमन देखा है, आप जब घरों में शादियां होती हैं तो बहुत ज़्यादा वेटेज दी जाती है रिवायत को। क्या ये बात दुरुस्त है या ये बात दुरुस्त नहीं है? क्या ऐसे लोग हैं जिन्होंने इसी मुल्क में रहते हुए, जहाँ पे हम ख़ानदान की बहुत कदर करते हैं, जहाँ पे हम बड़ों की बात की बहुत कदर करते हैं, इसी मुल्क में रहते हुए उन बड़ों को भी अपने साथ मिला लिया जब सोचा कि शादी का अंदाज़ मुख्तलिफ होना चाहिए? अगर वो ऐसे लोग एग्जिस्ट करते हैं तो वो लोग कौन हैं? उनसे आपकी मुलाकात कराएंगे। दुनिया भर में क्या हो रहा है, किस नए अंदाज से, अलग अंदाज में लोग शादियां करने का सोच रहे हैं? क्या ये शादियां किसी और तरीके, किसी और कितने बिजनेसेस हैं जो कि इन शादियों से जुड़े हुए हैं? क्या ये शादियां अलग अलग अनोखे किस्म के कारोबार को भी जन्म दे रही हैं? बहुत सारी गुफ्तगू करेंगे आज प्रोग्राम में, क्योंकि ये महीने वो हैं जो कि शादियों के महीने हैं। अगर आपके घर में ये तकरीब होने वाली है या आप सोचने वाले हैं इस तकरीब के बारे में, अगले साल बच्चे की शादी है, बच्ची की शादी है, तो ज़रूरी है कि ये शो देखा जाए। और इस शो से आई कैन गारंटी यू, इस बात का दावा है कि आपको कुछ नए आइडियाज़ ज़रूर मिलेंगे। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको फिर से ज्वाइन करेंगे। हुंजा में होनी चाहिए, नॉर्दर्न एरियाज़ में होनी चाहिए। बहुत जो करीबी दोस्त हैं, करीबी फैमिली है, वो यहाँ से जाएं। मे बी अगर पॉसिबल है इस्लामाबाद पे निकाह करते हुए फिर सीधा हुंजा चले जाएं ऊपर। कोर्ट मैरिज टाइप सीन हो, सिंपल स्वीट सा, और ये कि बस एक गेट टुगेदर हो जाए फैमिली फ्रेंड्स के साथ, म्यूज़िक इवेंट हो जाए कोई, बस ज़्यादा कुछ नहीं। सिंपल वेडिंग, और जिसमें सिर्फ क्लोज फ्रेंड्स हो, फैमिली हो, और छोटा सा गेट टुगेदर हो, और जहाँ हम इंजॉय कर सकें। दोज पीपल हु एक्चुअली लव यू, हु केयर अबाउट यू। बिला वजह दुनिया के लिए शो दिखाने की ज़रूरत नहीं है, 50,000 गेस्ट बुला के, ये वो कोई ज़रूरत नहीं है। इससे अच्छा आप गरीबों को खाना खिला दो, छोटी वेडिंग करो, हुंजा जाओ, मज़ा भी आएगा, मौसम भी अच्छा है, शादी भी अच्छी हो जाएगी। फुल बॉलीवुड टाइप वेडिंग चाहिए मुझे, डांसेस हो, कोरियोग्राफी हो, एंड द गर्ल शुड बी सो सिंपल दैट शी कैन ऑल्सो गो ऑन द डांस फ्लोर, वो भी डांस करे। तो क्रेजी मुझे मेहंदी चाहिए जिसमें सिर्फ डांसेस हो एंड डिफरेंट कलर्स हो, लड़के लड़कियां दे ऑल हैविंग अ टाइम, एंड मेरे सारे क्लोज फ्रेंड्स मेरे साथ हों, एंड इट्स अ वेरी इंटीमेट येट अ ग्रैंड अफेयर। कमिंग फ्रॉम पंजाबी फैमिली, अमूमन हमारे यहाँ शादियाँ 2 से 3 हफ्ते चलती हैं, बट आई डोंट वांट दैट। आई वांट अ सिंपल अफेयर, एलिगेंट, एक्सक्विजिट। आई वांट अ शांडी जो मेरे फार्म हाउस में होगी, एंड सुबह से रात तक होगी। इल बी अ विंटर वेडिंग जहाँ पे मेरे बहुत क्लोज फैमिली और फ्रेंड्स होंगे और हम लोग खूब हल्ला गुल्ला करेंगे। सुना आपने कि नौजवान क्या कह रहे हैं? नौजवान कह रहे हैं कि भाई नहीं चाहिए बड़ी शादी, हमें, हमारे पास इतने वसाइल नहीं है, इतने पैसे हमारे अपने नहीं है, और हम चाहते हैं कि अपने पैसों से ये काम किया जाए। सो ये क्या हो रहा है जहाँ पे हमें लगता है कि आजकल के नौजवानों की बड़ी कोई डिमांड लिस्ट है और उन्हें ज़िंदगी में हर चीज़ जल्दी जल्दी चाहिए और बड़ी चाहिए और बेहतर से बेहतरीन चाहिए। यहाँ पे तो आवाज़ आ रही है कि नहीं भाई, हमें सादा फंक्शन चाहिए, एक दिन का फंक्शन चाहिए। क्या ये मुमकिन है जब आप पाकिस्तान में रह रहे हो, जहाँ पे आप अपने वालिदैन के घर में रह रहे हो, जहाँ बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस वालिदैन की हों? अगर आप इकलौता बच्चा हैं या इकलौती बच्ची हैं, फिर तो मामला डबल ट्रिपल हो जाता है, क्योंकि सारी उम्मीदें, सारी ख्वाहिशें उसी बच्चे से जुड़ी हैं, और समहाउ उसकी ग्रेजुएशन से ज़्यादा, उसकी तालीम से ज़्यादा ये उम्मीदें, ये ख्वाहिशात उसके शादी के फंक्शन से जुड़ी होती हैं। हमारे साथ एक कपल हैं जिन्होंने हमें हमारे इस्लामाबाद स्टूडियो से ज्वाइन किया है,
اور ان سے ملاقات اس لیے ضروری ہے کیونکہ دونوں نوجوان ہیں مگر ذرا الگ سوچ کے مالک ہیں. ہمیں جوائن کیا ہے سعدیہ اور سبحان نے, جنہوں نے اپنی شادی کی بہت ہی ان کنونشنل طریقے سے انہوں نے اپنی روایت بنائی, اور اس روایت میں کچھ بنیادی باتیں یہ تھیں کہ کوئی بڑا فنکشن نہیں ہوا اور شادی بہت ہی سادہ انداز میں ہوئی. کیسے کیا تھا وہ انداز, میں چاہتی ہوں کہ سعدیہ اور سبحان آپ کو خود بتائیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم اسما, ہاؤ آر یو؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. بہت شکریہ تشریف آوری کے لیے ہمارے اسلام آباد اسٹوڈیوز میں. پہلے تو یہ بتائیں کہ بھائی آپ کی یہ سادہ شادی جو تھی یہ کس انداز کی تھی, کیا پہنا تھا آپ نے سعدیہ, اور وینیو کیا تھا سبحان, ذرا یہ ساری تفصیلات پہلے دے دیں. شادی بہت ہی ایک سمپل سا ایک چھوٹا سا ایونٹ تھا, اسپیشلی جو یعنی کہ نکاح سائننگ سیرمنی ہوتی ہے, دیٹ واز اٹ. وہ ایک پراپر پورا ایونٹ وہی تھا جس میں ہم نے کورٹ میں جا کے نکاح ڈاکیومنٹ سائن کیے ان پریزنس آف آور پیرنٹس. ہمارے پیرنٹس بھی ہمیں وہیں پر ملنے کے لیے آئے, سارا وہ وہیں پہ تقریب چھوٹی سی جو تھی وہ ہوئی, اینڈ دیٹ واز اٹ. جو پہنا تھا آئی تھنک وی جسٹ میچ دا بلو تھیم, اور ایک بلو کرتی میں نے پہنی تھی, بلو شرٹ انہوں نے, ہاں نیلے کپڑے بس پہنا تھے, وہ بھی اینڈ ٹائم ریگولر کلوتھس, بلو ریگولر کلوتھس. ہاں ریگولر, کوئی ایسا وہ فینسی نہیں تھا, کچھ نہیں تھا. میرے خیال میں نائٹ بفور آئی جسٹ آسک ہم کہ کیا پہننا ہے, تو ہی سیڈ میں نے یہ پہننا ہے. سیڈ اوکے تمہاری بلو شرٹ ہے تو لیٹ می ٹرائی فائنڈنگ سم بلو کرتی, اور اس طرح سے ہماری وہ میچنگ ہوئی. اچھا, تو سبحان آپ اکلوتے بیٹے ہیں. جی بالکل. اماں ابا کی تو بہت خواہشات ہوں گی اس اکلوتے بیٹے کی شادی کو لے کر. اسما ایسا ہے کہ آئی ایم فرام اے بروکن فیملی مائی سیلف. میرے پیرنٹس میں سیپریشن ہوئی ہوئی ہے. مائی فادر ڈزنٹ لیو ود مائی مدر اینی مور. تو میں آلریڈی بہت ساری چیزیں دیکھ کے اس میں گزرا ہوا تھا. آئی نیو کہ تھنگس دیٹ میٹر اینڈ تھنگس دیٹ ڈونٹ میٹر. ہمارے یہاں میٹرومونیل میں آپ نے دیکھا ہوگا لوگ شادیوں پہ بے تحاشا پیسہ خرچ کر دیتے ہیں, بٹ یہ نہیں دیکھتے یہ جو دو لوگ ساتھ رہنے جا رہے ہیں وہ کمپیٹیبل بھی ہیں یا نہیں ہے. اگر کمپیٹیبلٹی ہو تو پھر فنکشنز میٹر نہیں کرتے. اگر آپ کے پاس پیسے ہیں کوئی ایشو نہیں ہے, آپ فنکشنز کریں, ڈزنٹ میٹر. بڑے فنکشن کے ساتھ بہت لوگوں کا روزگار جڑا ہوتا ہے, لیکن اس چیز کو آپ ایک مسٹ وہ جو ہوتا ہے نا کلچر کا حصہ بنا دینا کہ نہیں جی 20 لاکھ 30 لاکھ 40 لاکھ جب تک نہیں لگے گا شادی نہیں ہوگی. نہیں یار, ہم نے مطلب 20-25 ہزار میں شادی کی اور ہو سکتی ہے, اینڈ وی آر ویری ہیپی الحمدللہ. ہم لوگ خوش ہیں کیونکہ ہم دونوں آپس میں کمپیٹیبل ہیں. ہم نے ان چیزوں پہ دھیان نہیں دیا جس پہ لوگ دھیان دیتے ہیں, انسٹیڈ ان چیزوں کو دیکھا جس کے لیے سوچنا چاہیے ایکچولی تھنگس دیٹ ریئلی میٹر. یہ آئیڈیا کس کا تھا لیکن پہلے سبحان, یہ سعدیہ کا آئیڈیا تھا یا آپ کا آئیڈیا تھا؟ ویل ایکچولی وی ور بیسٹ فرینڈز, اور میری تو اپنی لائف میں ایک وہ تھی کہ نہیں جی میں نے اگر کرنی ہے شادی تو میں نے تو اس طرح کرنی ہے. آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو بی سٹنگ آن اے اسٹیج فار 3 hours صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے, اس کے بعد پھر آپ لوگوں کو کھانے کھلا رہے ہیں. وٹ فار, مطلب آپ نے جس کے ساتھ زندگی گزارنی ہے اس کی فیملی خوش ہونی چاہیے, نہ کہ 1000 مہمان آپ کے سامنے کھڑے ہوئے ہو اور آپ کے سامنے اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے ہو, مطلب آپ کو پتہ بھی نہیں کہ یار اس بندے سے میں دوبارہ زندگی میں کب ملوں گا. I don't think that is right thing to do. نہیں ہونا چاہیے. اور والدہ, کیونکہ آپ والدہ کے ساتھ رہتے تھے. جی بالکل. اور تو والدہ کی سوچ کیا تھی؟ والدہ نے مجھے پہلے تو انہوں نے تھوڑی سی کیا کہ یہ تم کیا کہہ رہے ہو, اس طرح نہیں ہوتا, بٹ دین شی ریئلائز کہ نہیں یار یہ ٹھیک کہہ رہا ہے. اینڈ مجھے میری والدہ نے بہت سپورٹ کیا, مجھے انفیکٹ میرے والد صاحب نے بھی سپورٹ کیا, اور سعدیہ کی طرف سے بھی پیرنٹس نے بہت سپورٹ کیا. ہمیں خوشی ہے کہ ایٹ لیسٹ ہمارے پیرنٹس نے ہمیں سپورٹ کیا. رشتے داروں کی طرف سے انگلیاں ضرور اٹھائی گئیں, پر رشتے داروں کا کیا ہے وہ تو ویسے بھی انگلیاں اٹھاتے ہیں. وہ ان کی انگلیاں اتنا میٹر نہیں کرتی جب قریبی گھر والے والدین خاص طور پہ آپ کے ساتھ ہوں. سعدیہ, آپ لوگوں نے آپ کے بارے میں جب میں پڑھ رہی تھی تو بتایا کہ دوستوں کو پہلے لگا کہ یہ مذاق ہے. جب آپ لوگوں نے تصویر فیس بک پہ پوسٹ کی, دوستوں کا کیا ری ایکشن تھا؟ کتنی ڈانٹے پڑی؟ یقین آتے آتے تھوڑا سا ٹائم لگا تھا, کیونکہ پہلے بالکل یہی ہو رہا تھا کیونکہ دس از اے پرینک, ایسے نہیں ہو سکتا اتنی سڈن, کیونکہ ہمارا کوئی وہ ڈیٹنگ پیریڈ بھی ایسا نہیں رہا کہ ہم نے کوئی ڈیلی انسٹاگرام پہ سیلفیز آ رہی ہیں یہ وہ, ایسا کچھ بھی نہیں تھا ہماری. یعنی کہ وہ جو ریلیشن شپ والا ٹائم تھا وہ بھی بڑا سمپل سا, بڑا لو کی رہا سب کچھ. تو وہ جو شادی کی نیوز تھی دیٹ واز اے بگ سرپرائز فار ایوری بڈی. اچھا, تو پہلے نہیں تھا. اس کے بعد جب ہماری فیملی کی طرف سے جو انسٹنٹ فیملی ہے ان کی طرف سے, میری سسٹر کی طرف سے, سبحان کی سسٹر کی طرف سے, جب وہ فیس بک پہ تھوڑی ہلچل شروع ہوئی تو دین ایوری بڈی ریئلائز کہ اوکے دس از سم تھنگ سیریس ہو گئی. اینڈ ایون مائی بیسٹ فرینڈ شی گاٹ اینگری ود می کہ نہیں یہ اتنا بڑا کام ہوا, تم نے مجھے بتایا تک نہیں, اور یہ کیسے ہو سکتا ہے. تو کافی یہ چیزیں چھپا کے کیوں رکھا؟ میں آپ کی اگر بیسٹ فرینڈ ہوتی تو میں بھی آپ سے شدت کی ناراضگی اختیار کرتی. یہ بتایا کیوں نہیں بھائی؟
नहीं, छुपाने वाली बात नहीं थी वो, बस ऐसे था कि एक दफा हो जाए तो देन एवरीबडी विल नो, एंड और वही हुआ कि फिर यानी कि पूरे पाकिस्तान में एवरीबडी वाज टॉकिंग अबाउट इट. छुपाने वाला इसमें कुछ भी नहीं था. वैसे ये एंटिसिपेट किया था कि एक शादी जो कि इतनी सादा अंदाज में, बल्कि उसके बाद आप लोगों ने ईदी होम जाके खाना वाना भी डिस्ट्रीब्यूट किया, कि इतनी सादा अंदाज की शादी एक ऐसी शादी बन जाएगी जिसके बारे में मुल्क गुफ्तगू करेगा. उस वक्त नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं था वो, क्योंकि माइंड में ये चीज़ नहीं आई थी कि ये इतना लेवल तक जा सकता है. कि इवन आई थिंक कि अभी तो हमारी शादी को 2 साल होने वाले हैं, देयर जस्ट 4-5 months शॉर्ट, और अभी तक हम बैठे हुए उसके बारे में बात कर रहे हैं. व्हाट अ फैंटास्टिक वेडिंग, माशाल्लाह. बहुत शुक्रिया तमाम तफसीलात हमारे साथ शेयर करने के लिए, पर उससे बड़ा शुक्रिया कि आपने जो काम सोचे थे अपने अलग अलग माशरे को देखते हुए, जब अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला करने का वक्त आया तो उसमें भी वही सोच को आपने एक्सरसाइज किया, वही सोच हमारे सामने लेकर आए. आई थिंक बहुत ज़रूरी होता है किसी माशरे में रोल मॉडल्स होना, और शायद नौजवानों का कसूर नहीं था. अब तक जो रोल मॉडल्स थे वो कन्वेंशनल चीज़ें कर रहे थे, पर आप जैसे लोगों की वजह से आई थिंक ये आप शायद आपको लग रहा हो कि बहुत बड़ी बात है, पर आई जेन्युइनली बिलीव इट कि जब कोई मुख्तलिफ डगर चलता है, अलग राह लेता है, तो वो आने वाले बहुत सारे लोगों के लिए आसानियाँ क्रिएट कर देता है. एंड आई थिंक आप लोगों ने दोनों ने मिल के एक ऐसा काम किया है. एंड थैंक यू वेरी मच सादिया, एंड थैंक यू वेरी मच सुभान, कि आप लोगों ने वो किया जो आपको ठीक लगा, ख़ानदान को साथ लेके चले, लड़ाइयाँ बहुत ज़्यादा नहीं लीं, और अब माशाल्लाह हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे हैं. एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मज़ीद गपशप करेंगे इन गैर रिवायती शादियों के बारे में. अलग अलग ज़माना और अलग अलग तरीके शादियों के. आपने सुना कि सादिया और सुभान ने किस अंदाज़ में शादी की, और हमारे सामने हर रोज़ अलग अलग तस्वीरें आती हैं. आई थिंक सोशल मीडिया की वजह से दुनिया इतनी कनेक्ट हो गई है. हाल ही में आपने देखा होगा कि एक साउथ अफ्रीकन कपल की वीडियो, एक ऐसी वीडियो जहाँ पे हेक्टर जो इंडिविजुअल थे वो अपनी फियांसे को, अपनी गर्लफ्रेंड को प्रपोज़ कर रहे थे शादी के लिए, और वो वीडियो कहीं किसी ने बाहर शीशे से बनाई और उसको ट्विटर पे डाला कि भाई KFC में भी कोई अपनी होने वाली बेगम को प्रपोज़ करता है. लेकिन ये बात लोगों को इतनी बुरी लगी, जो कि लगनी भी चाहिए थी. बहुत ही छोटी सोच रखने वाले किसी शख्स ने ऐसी बात की, लेकिन दुनिया ने जो उसका जवाब दिया वो जवाब बेहतरीन था. आहिस्ता आहिस्ता लोगों ने इस बात की तरदीद की, उन साहब को बुरा भला कहा, और साथ ही साथ कंपनीज़ ने अपना दिल खोला और खोल के ये कहा कि आपको ये छोटा लग रहा है, अब आप देखें हम शादी कैसे शहाना अंदाज में करते हैं. एक कंपनी ने कहा कि दुल्हन का जोड़ा हमारी तरफ से होगा, एक कंपनी ने कहा कि दूल्हे का जोड़ा हमारी तरफ से होगा, एक कंपनी ने कहा हनीमून का पैकेज हमारी तरफ से होगा, तो दूसरी कंपनी कहा कि हनीमून पे जब जाएंगे तो वहाँ पे टेलीफोन सेट हमारी तरफ से होगा. करते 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 ये लिस्ट जो आपको हमारी स्क्रीन पे नज़र आ रही है, ये इस कदर बड़ी लिस्ट बन गई उन लोगों की जिन्होंने कहा कि नहीं, हम दिखाएंगे कि इनकी शादी कितने हसीन अंदाज में होगी. बहुत सारी पूरी लिस्ट मेरे सामने और मुख्तलिफ ब्रांड हैं. किसी ने टेलीविज़न स्क्रीन देने का कहा, तो किसी ने कहा अच्छा कभी जब मूवी देखने का दिल चाहेगा तो 3D मूवी टिकट्स हमारी तरफ से होंगे. फिर किसी ने कहा नहीं, ये तो हीरे डिज़र्व करते हैं, तो हीरे हमारी तरफ से होंगे. और ये किसी बड़ी गाड़ी बनाने वाली कंपनी ने कहा कि जब हनीमून पे जाएंगे तो उस हनीमून पे जिस गाड़ी में बैठ के जाएंगे वो शहाना गाड़ी हमारे अंदाज में होगी. और ये लिस्ट ख़त्म नहीं हुई. जब उनसे पूछा गया कि ये आपको कैसा लग रहा है, तो उन्होंने ज़ाहिर है ये कहा कि ये तो हमारे तसव्वुर में भी नहीं था कि हमारी शादी इस अंदाज में होगी. तो ये शादियां जो है ये अलग अलग किस्म की शक्ल इख्तियार कर रही हैं और अलग अलग किस्म की शादियां होने लगी हैं, क्योंकि अगेन जैसे ना सोशल मीडिया होता, ना वो वीडियो जाती, ना इतने करोड़ों लोगों तक उनकी बात पहुंचती. इस वक्त हमारे साथ लाइन पे है सारा छापड़ा, जो कि बहुत सारी शादियां करवाती हैं, बहुत कमाल किस्म के इवेंट्स कराती हैं. उनसे जानते हैं कि क्या उनके इवेंट्स में भी कुछ गैर रिवायती चीज़ें उन्हें नज़र आने लगी हैं या नहीं. अस्सलाम वालेकुम सारा. वालेकुम. थैंक यू वेरी मच सारा. कुछ अनकन्वेंशनल हो रहा है पाकिस्तान में शादियों में? आजकल काफ़ी सारे चीज़ें, आजकल बच्चे जो हमारे मिलेनियल्स की, जो हमारी एज ग्रुप ज़्यादातर मिलेनियल्स की शादी हो रही है फ्रॉम द पास्ट फ्यू इयर्स. तो ये बच्चे जो है ना वो सारी चीज़ें देखती हैं बाहर के मुल्कों में, फिर वो तस्वीरें मुझे भेजती है इंस्टाग्राम के कि ये करवा दें, ये करवा दें, ये करवा दें. बट इट्स एक्साइटिंग क्योंकि लाइक आजकल देयर सो मेनी थिंग्स. एक तो वो बहुत कॉन्शियस भी हो गए हैं. एक ग्रुप मिलेनियल्स के एजुकेटेड है, अपने कमाई कर रहे हैं, तो वो कहते हैं हम अपने औकात में रहेंगे, विच आई रियली
really appreciate Really کہ ہم fantastic. اتنا تو اپنے اوقات میں رہیں گے مگر پھر بھی ہمیں کچھ ڈفرینٹ چیز چاہیے. تو وہ literally like sundowners and brunches, اس میں picnic benches, like really like warm, friendly, loving, جیسے اپنے گھر کے بیک یارڈ میں ایک شادی کرا دیا, which is unheard of. چند parents are like, are you mad? یہ ہماری بچوں کا دماغ خراب ہو گیا ہے. like ہمیں پھول اور کرسٹل اور elaborate چاہیے, اور بچے کہہ رہے نہیں, ہمیں سمپل چاہیے, 100 لوگ چاہیے, ہمیں ایسے انوائرمنٹ چاہیے جب ماں باپ بہنیں جیسے پرانے زمانے میں سب بناتے تھے اپنے چیزیں, چھوٹے چھوارے کے بیگز اور لٹل گیو اویز. آج کل ایوری تھنگ از اے بزنس. تو وہ کہتے ہیں کہ ایوری تھنگ از اے بزنس, مگر ہم افورڈ نہیں کر, ہم ایون اگر ہم افورڈ کر سکتے ہیں ہمیں نہیں کرنا ہے. ہمیں نہیں لگتا ہے کہ ہمیں ایسا خرچہ کرنا چاہیے, اسپیشلی کیونکہ بچے اپنا کمائی کرتے ہیں. تو آج کل دیر از اے کانسیپٹ آف برائڈل رجسٹری آلسو. تو برائڈل رجسٹری کتنی اچھا کانسیپٹ ہے, آئی لو اٹ. rather than کہ پرانے چنگ منگ واز دے رہے ہیں اور پلاسٹک کے آئی تھنک ہم سب کو شادیوں پہ وہ ملے ہیں واز, جو آگے پتہ نہیں 15 شادیوں پہ گئے ہیں. لٹرلی لکڑی کے پتہ نہیں کیا فریم, کیا کریں گے ان چیزوں کے ساتھ, وہ لٹرلی اسٹوریج میں چلا جاتا ہے. So now they are making amazing bridal registries. One company that جو I'm aware of پاکستان میں کر رہے ہیں, پاکستان میں. تو بچے وہی نا, millennials are coming back, studying abroad and bringing back to Pakistan اتنے مزے کے ideas from diaries just for wedding planning. Bridal registry کا مطلب ہے the bride and groom go on this online, اور ان کے سارے friends pitch in, and ان کو نظر آ رہا ہے کہ ان کو یہ ٹی وی چاہیے, ان کو holiday چاہیے, ان کو میک اپ چاہیے, ان کو, and پھر وہ pitch in کرتے ہیں کہ بالکل اس کا کہیں پہ یہ مطلب نہیں ہے کہ ایک ہی دوست کو وہ بڑا سا ٹی وی لے کے دینا ہے. دولہا دلہن سلیکٹ کر لیتے ہیں اور پھر دوست پیسے ڈالتے ہیں, and then friends will see کہ اگر یہ ہم افورڈ کرتے ہیں, it's better کہ ہم جو ان کو چاہیے ہم دے دے, ٹی وی ہو یا شوز ہو یا میک اپ ہو یا وٹ ایور. سو دیٹس امیزنگ. اینڈ دین دیر وہ تو ڈاؤن ٹو ارتھ بھی ایک سیگمنٹ ہے, اینڈ دین وہ بھی بچے ہیں جو کہتے ہیں نہیں یار ایک دفعہ شادی ہو رہا ہے, لیٹس ڈو سم تھنگ امیزنگ. تو کبھی کبھار باہر سے انٹرٹینرز بھی آ جاتے ہیں, وہ فائر ڈانسز بھی آ جاتے ہیں, جو گلو ان دا ڈارک ڈانسز آ جاتے ہیں. اینڈ اگر نہیں افورڈ کر سکتے تو پھر ہم ان کا دل بھی خراب نہیں کرنا چاہتے. سو سم ٹائمز وی لٹرلی اینڈ اپ میکنگ فلاور گرلز, جس میں ان کے اپنے کاسٹیومز اور پورے میک اپ اینڈ پورا ڈرامہ ہم کر لیتے ہیں. اگر نہیں باہر سے کرا دیتے ہیں تو وی ڈو ہمارا جگاڑ ورژن یہاں کراچی میں. آئی تھنک اچھی بات یہ سارا کہ بچے ڈیسائیڈ کریں کہ میری شادی کیسی ہونی چاہیے. they are totally driving this wedding. Parents چپ چاپ بیٹھ جاتے ہیں. I had a client کل جو آئی تھی میرے پاس, and she said her mother said کہ میری پاس ایک ہی بیٹی ہے, اور وہ کہتی ہے یا تو بہت دھوم دھام سے کرو یا بالکل سمپل کرو, ان بٹوین مجھے کچھ نہیں چاہیے. ہوئے ہوئے بیچاری اماں. So she's like, oh no, اب کیا کریں. I know. Thank you so much سارا, بہت شکریہ اتنی مزے کی باتیں بتانے کے لیے. سو جس طرح کہ اچھی بات یہ ہے کہ ظاہر ہے ہمارے ملک میں یا ہم کسی کی بھی زندگی میں شادی ایک بڑا کردار ادا کرتی ہے. میں کہیں یہ نہیں کہہ رہی کہ ماں باپ کا ساتھ نہیں ہونا چاہیے, ان کی سپورٹ نہیں ہونی چاہیے, ان کی خوشی نہیں ہونی چاہیے, بالکل ہونی چاہیے, لیکن ساتھ ساتھ اس کی بھی ہونی چاہیے جس کی شادی ہو رہی ہے. اور اگر وہ کچھ الگ سوچ رہا ہے, خاص طور پہ مختلف سوچ رہا ہے, زیادہ لاجیکل سوچ رہے ہیں, زیادہ پریکٹیکل سوچ رہے ہیں, زیادہ سینسیبل باتیں ہمارے سے کر رہے ہیں ہمارے بچے وہ جن کی شادیاں ہو رہی ہیں, پھر تو مجھے لگتا ہے ذرا سوچنا چاہیے. جب بچوں نے ہمت کر لی تو ہم بھی ذرا ہمت کریں اور کچھ الگ کریں. ایک بریک کے بعد آپ کو پھر سے جوائن کرتے ہیں. کیا آپ نے ایسی دلہن دیکھی ہے جس نے یہ سوچا ہو کہ بھائی میں روایت کے خلاف اس طرح سے جاؤں گی کہ میں نظریں جھکا کے اور اپنی شادی کے دن پہ بور ہونے کے لیے نہیں بیٹھوں گی, بلکہ میرا فیصلہ یہ ہے کہ میں خود بھی مزہ کروں گی, جو میرے مہمان آئے ہیں ان کو بھی مزہ کراؤں گی اور انٹرٹین ہوں گی, خوش رہوں گی کیونکہ میرا خوشی کا دن ہے. اگر آپ نے ایسی دلہن نہیں دیکھی یا آپ نے ایسی دلہنیں دیکھی اور آپ بہت ناراض ہوئے ہیں ان دلہنوں سے کہ یہ کیسی دلہن ہے, تو آپ ضرور ابھی ہمارا پروگرام دیکھیں, کیونکہ اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے آمنہ نظامی اور شمائل نے, اور ان کی شادی ذرا انوکھی اسی وجہ سے تھی کیونکہ انہوں نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ اپنی شادی پہ بور نہیں ہونے والے. آئیے آپ کی ملاقات کراتے ہیں. السلام علیکم. تھینک یو ویری مچ فار کمنگ آن دا شو. کون آمنہ, آپ نے اپنی شادی پہ گانے گائے, بھر بھر کے گانے گائے, ہاں کیا ری ایکشن ہوا جب خاندان والوں نے نہیں کہا کس کی شادی ہے, اس کو بٹھاؤ, اس سے گانے گا رہی ہے یہ, آپ کی فیملی کا کیا ری ایکشن تھا؟ کچھ ایسا سوچا ہوگا. سوچا تو ڈیفینیٹلی ہوگا because they were all surprised.
Nobody had ever done that before in my family at least. तो but we really wanted to have fun. हम लोग इसी साइड से बिलोंग करते हैं. I'm a musician. My husband is an actor. तो we wanted to integrate performing arts and we wanted to have fun. तो खूब ड्रामा किया. खूब ड्रामा. नौटंकी लोग थे, उन्होंने कहा छोड़ेंगे नहीं. खूब ड्रामा किया हम लोगों ने. चलो आमना के घर वाले जहाँ ये मान गए कि बच्ची वोकलिस्ट बने, वो जॉन पहले लड़ ली होगी ना, तो ये तो छोटी चीज़ थी. आपके घर वालों ने तो कुछ नहीं कहा? नहीं, वो एक्सपेक्ट कर रहे थे. अच्छा, उन्हें पता था व्हाट वी आर साइनिंग अप फॉर. अच्छा कर लेना, लेकिन थोड़ा हल्का करना, कोई ज़्यादा बहुत ज़्यादा ना कुछ कर देना. तो हमारी ये था कि एक इवेंट हुआ जिसमें ने गाया, तो मेरे दोस्तों ने परफॉर्म वगैरह किया, साथ डांस वगैरह एक था, सब कुछ वो किया. फिर जब शादी का वक्त आया तो उस वक्त मेरे दोस्तों ने एक रेसलिंग थीम सॉन्ग पे हमने एंट्री की. और जब वलीमा हुआ तो फिर एक डार्थ वेडर, स्टार वॉर्स है, डार्थ वेडर की थीम सॉन्ग है, उस पे हमने एंट्री की. क्यों ऐसी ख्वाहिशात क्यों थी? ये तो बहुत अजीब है. नहीं, स्टेज पे बैठ के मियां दूल्हा सामने से आ रहे रेसलिंग के एक साउंड ट्रैक पे. लाइक डिड दैट स्केयर द हेल आउट ऑफ यू कि मैं किससे शादी, मैंने क्या चीज साइन अप कर लिया है? ये तो बहुत छोटी I was mentally prepared for that. He had already told me कि ये होने वाला है. I think his family knew, my family didn't know. आए बेचारे, उन्होंने सोचा It was a surprise for them, but it was a lot of fun. हाँ, आई रिमेंबर मेरी शादी पे कुछ अलग इसी तरीके का गोरा म्यूज़िक चलाना था एंट्री पे. तो जब हमारे दोस्तों ने चलाया तो मेरे ख़ानदान ने जाके कहा कि गलत गाना चला दिए, बदलो इसको बदलो. उन्होंने कहा नहीं, यही दिया है उन्होंने हमें. ये सोच पता नहीं, कोई अभी तक वो तो नहीं हुआ कि हाय ये ना करता, हाय ये ना करती. अभी तो तकरीबन क्या साल हो गया शादी को? ओके. तो साल में कोई ऐसा पछतावा तो नहीं हुआ इवेंट से रिलेटेड? मुझे बस वो आई थी कि यार अगर तुम ना करते तो क्या होता. मतलब कर लिया तो ठीक है, शुगर लग गया, लेकिन अगर ना करते तो अच्छा ना लगता. तो वो था. लेकिन मेरे दोस्तों ने डिसाइड किया हुआ था कि हम लोगों ने बस शुगर लगाएंगे. इंटरेस्टिंग. लेकिन खाली यहाँ पे बात रुकी नहीं. वलीमे के बाद दुल्हन चली गई, फ्लाइट लेके चली गई. ये भी देखो कितना मासूम मियाँ कि भाई वलीमे के बाद कहाँ गई आमना, ज़रा बताएं सबको. हम लोगों ने ऑडिशन दिया हुआ था अपने बैंड के साथ. कागज़ के साथ. बिल्कुल. तो डेट्स कुछ इस तरह से आई कि आई हैड टू ट्रैवल टू कराची, और इट वाज ऑन माय इवेंट डेज. मतलब वो जो 3 दिन का ऑडिशन प्रोसेस था, इट इंक्लूडेड माय इवेंट डेज. अच्छा. तो जब हम लोगों ने प्री ऑडिशन वाला राउंड क्लियर कर लिया, तो जब डेट्स आई तो मैंने उनसे कहा कि मेरी तो शादी है, इस दिन मेरी शादी है. तो उन्होंने कहा कि अच्छा हम आपको अगले दिन वाली डेट दे देते हैं. सो दे कोऑपरेटेड. ओके. और लेकिन जो डेट मिली दैट वाज अर्ली मॉर्निंग फ्लाइट, सुबह 7 बजे की, 7-8 बजे की. राइट आफ्टर माई वलीमा. कहाँ से कहाँ लेनी थी फ्लाइट? इस्लामाबाद से कराची. इस्लामाबाद से कराची आना था. ओके. तो अब मुझे ज़्यादा टेंशन इस बात की थी, मेरा आधा सामान एक घर में, आधा सामान दूसरे घर में, मैं एक और जगह. आवाज़ इतने इवेंट्स के बाद और इतना स्ट्रेस के बाद इतना थक गए थे हम लोग, क्योंकि वैसे ही पोस्ट इवेंट फैमिली के साथ बैठे हुए हैं, बातें चल रही हैं, शुगर लग रहा है, और नींद पूरी नहीं हुई भी, और सुबह फ्लाइट है. हाँ, एब्सोल्युटली. इतनी थकावट होती है. तो शादी पर रोना नहीं आया, अगली सुबह रोना आ रहा था. It was so stressful एकदम से. सामान वगैरह सारा पैक करना, सब कुछ करना. तो दोनों आए फिर कराची या अकेली आई? नहीं, मैं अकेली आई आप. और वो कैसा रहा जिस काम के लिए आई थी? It went great. बहुत मजा आया. तो फिर तो शादी से भी खुश हो गई हो. खुदा ना खास्ता अगर वो बुरा जाता तो आप सोच सकते हैं what you were in for. पता है ना सारी जिंदगी क्या होना था. मैं अल्लाह का शुक्र करता रहता हूँ उसके बैठ. अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं. ग्रेट, थैंक यू. हम एक ब्रेक लेते हैं, बातें चलती रहेंगी. एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको फिर से ज्वाइन करेंगे. जी, तो हम बात कर रहे थे ऐसी दुल्हन की, लेकिन दूल्हा भी कम नहीं निकले भाई. दूल्हा ने भी बताया अपने बारे में कि वो भी कम नहीं. जब अगली सुबह इन्हें जाना था तो घर वाले कंफर्टेबल थे इस आइडिया के साथ, या उन्होंने कहा कि उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया था कि ये होना है. तो खैर ये ना हो तो ज़्यादा परेशान ना होता नहीं, क्योंकि ये था, दिल नहीं था. ज़ाहिर बात है कि एकदम जा रही है तो थोड़ा पार्टी शार्टी करना था. लेकिन ये था कि एक्सेप्ट कर चुके थे ये कि अच्छा नहीं, काम है, जाना है. शादी के फौरन बाद बोरिया बिस्तरा बांधा और आ गए कराची. तो सारी जिम्मेदारी एक नए रिश्ते की और एक नए घर की, दोनों ने अपने ऊपर ले ली.
تو اس نے کچھ تبدیل کیا شخصیت کو یا نہیں؟ یہ بتائیں. بالکل مطلب وہ تو ایک دم سے آپ نے ذمہ داری نہیں لی, انہوں نے لی, کہہ رہے یہ بتائیں گے. نہیں ایکچولی ہی ڈیڈ ٹیک اے لاٹ آف رسپانسبلٹی. میرا تھوڑا سا اس طرح سے ہے کہ آئی فیل کہ لڑکیاں ویسے بھی تھوڑی سی زیادہ آگے ہوتی ہیں جنرلی گھروں میں بھی. وی نو ہاؤ ٹو ہینڈل, امیوں کے ساتھ ہیلپ کرا رہے ہوتے ہیں تو وی نو کہ کس طرح سسٹم چل رہا ہوتا ہے, تو وہ اتنا بڑا چینج نہیں تھا. پلس میں اس سے پہلے کام بھی کر رہی تھی تو اس لحاظ سے مجھے اتنا بڑا شفٹ نہیں لگا. آئی تھنک شمائل کو شاید زیادہ لگا ہوگا. گھر والے یاد آتے ہوں گے, پوچھا کرو روز شمائل گھر والے کتنے یاد آ رہے ہیں, زیادہ اداس تو نہیں ہو, ہم واپس چلے. یاد آتا ہے اسلام آباد یاد آتا ہے, سردیاں یاد آتی ہیں, سردیاں یاد آتی ہیں, واکس بھی یاد آتی ہوں گی, ہے نا, چلنا پھرنا. وہ یہاں پر بھی ہوتا ہے, یہاں پر پارکس بڑے زبردست بنے ہوئے ہیں, میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا, لیکن یہ کہ وہاں پر ایک آئی تھنک آپ ایک کلائمیٹ کی یوز ٹو ہوتے ہو. ہاں, اور وہ آپ جب کلائمیٹ ایک شفٹ کرتے ہو, کراچی ہیز اے ویری ڈفرینٹ ویدر, تو وہ آپ شفٹ کرتے ہو, دیٹ ٹیکس گیٹنگ یوزڈ ٹو. تھوڑا ٹائم لگتا ہے. پر گھر کی کوئی چیز سب سے زیادہ کیا مس کرتے ہو؟ اماں کا کھانا یا کھانا تو بہت فٹ. اچھا واقعی سب اچھا بنا, کام کے بعد بھی بہت اچھا بنا دیتی ہے. بہت زبردست کھانا. واہ آمنہ, لائک کوڈوز ٹو یو. پر کون سی ایسی چیزیں شمائل جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ زیادہ ایکسپیکٹیشن ایک دوسرے سے, مطلب بہت ساری شادیوں میں مشکلات اس لیے آ جاتی ہیں کہ وہ ایک اوور ایکسپیکٹیشن, میاں سے ہے تو بہت ساری ہیں, بیگم سے ہے تو بہت ساری, کچھ ایسا لگتا ہے کہ آئی تھنک میرے لیے جو چینج تھا, اسپوائلڈ میں نہیں کہوں گا کہ میں تھا, لیکن وہ آمنہ کہے گی, لیکن یہ کہ میں گھر کی چیزوں کے یوز ٹو نہیں تھا اتنا, جس طرح کہ امی وغیرہ سنبھال لیتی ہیں یہ چیزیں. بل جمع کرانے یہ سب کبھی خود نہیں کیا, مطلب بل جمع تو کروا لیا, لیکن یہ کہ اچھا برتن صاف کرنے ہیں, گھر صاف کرنا ہے, کپڑے ہیں, ایک چیز ایک موشن میں لانا جو میرے خیال میں میری والدہ بہت اور والد صاحب بہت زبردست طریقے سے کرتے تھے, کہ وہ ایک چیز ہوتی تھی, مجھے ٹینشن ہی نہیں ہوتی کپڑے پھینک دیے اس طرف. ابھی پھینکتے ہیں؟ نہیں میں نہیں پھینکتا, اب نہیں پھینکتا. بتا دو سچ سچ. نہیں گھر میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں فلی؟ مطلب میں خود چاہ رہا تھا کہ میں گھر میں پارٹیسپیٹ کروں, کیونکہ مجھے تھا کہ ایک میاں بیوی, مطلب اگر میں اپنے اگزامپل سب سے بڑی لوں, میرے خیال میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اگزامپل ہے, جس میں ہی یوز ٹو کلین ہز اون ڈشز, میک ہز اون فوڈ, سب کچھ, تو ہم کیوں نہیں کر سکتے وہ, مطلب اتنی بڑی بات نہیں ہے. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب برتن پڑے ہوتے ہیں آپ کو کوفت ہو رہی ہوتی ہے کہ یار ابھی نہیں, تھوڑی دیر بعد صاف کر لیتے ہیں چلو, لیکن وہ صاف کرنا ہے, مطلب آئی تھنک وہ ایک ہے چیز جو کہ میری والدہ نے بس سنبھالی ہوئی تھی کہ بس میں کر لیا, وہ آپ کو ٹینشن ہی نہیں ہوتی, آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا. تو یہ ایک اور غیر روایتی بات ہے جو ہم چاہتے ہیں کہ آگے آنے والے کپلز, مجھے لگتا ہے بہت اچھے سے کر رہے ہیں. بہت سارے ہم نے جنرلی مردوں کو بیچاروں کو کہا ہے کہ وہ نہیں کرتے, شاید زیادہ ہمیں میجورٹی ان کی نظر آتی تھی, مگر اب آئی تھنک ینگ کپلز میں جہاں دونوں لوگ کام کریں, کسی بھی فیمنسٹ خاتون کی یہ سوچ نہیں ہے کہ بھائی بس میں آؤں اور سب گھر بھی میرے میاں نے صاف کیا اور بچے بھی سنبھالے ہوں, لیکن ہاں ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ جہاں دونوں لوگ کام کر رہے ہیں, دونوں لوگ گھر سے باہر جا رہے ہیں اور شاید ایک وقت پہ ہی واپس آ رہے ہیں, تو باقی چیزوں میں بھی ساتھ نبھانا ضروری ہے. بہت شکریہ آمنہ, شمائل. ایک تو اپنی شادی کو ایک غیر روایتی انداز میں کرنا, اور اس کے بعد زندگی کو ایک تھوڑے مختلف انداز میں چلانا, اور وہ انداز جو آپ کو سوٹ کرتا ہے, not determined by the society. Wish you all the very best in your careers and in your life. بہت شکریہ پروگرام دیکھنے کے لیے. ہم تک پہنچنے کا طریقہ ہے سوشل میڈیا, خان اسما مصطفیٰ اور آسک اسما ڈان نیوز کے ذریعے. اگر آپ کے پاس کوئی ایسی کہانی, اگر آپ نے کچھ غیر روایتی کام کیا ہے, یہ شو آپ کو ہائی لائٹ ضرور کرے گا, آپ کے بارے میں گفتگو ضرور کرے گا. ضرور اپنی کہانیاں ہم تک پہنچائیے گا. خدا حافظ.